बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक, मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल रऊफ साहब। अस्सलाम अलैकुम। हाँ जी, तो आखिरकार हो गया जो होना था, हो गया। अब तो नंबर गेम ऐसी हो गई है कि जिसके बाद हम ये आसानी से कह सकते हैं कि गवर्नमेंट जा रही है। उसकी वजह यह है कि 22 मेंबरान कल जो है जाके मिले सिंध हाउस में, जो पीटीआई के थे। 196 के करीब जो टोटल थे, 199 वो क्लेम कर रहे हैं। 199 तो हो गए हैं ना, बट सिंध हाउस में कल 196 प्रेजेंट थे। बट खैर अभी इस वक्त जो अपेरेंट सिचुएशन, उसमें ऑपोजिशन का ही पलड़ा जो है वो भारी लग रहा है। इसको आगे चल के मेरे ख्याल में डिस्कस करें हम। पहले हम फौरी तौर पे अपना रनडाउन है उसकी तरफ बात करते हैं, उसके बाद टॉप स्टोरीज के बाद डेली डोज, और फिर हम अपनी गुफ्तगू को जारी। बिल्कुल। सो हम स्टार्ट करेंगे डेली डोज के साथ, जिसके बाद हम गुफ्तगू करेंगे एमक्यूएम का हुकूमत से अलहदगी का बाज़ाब्ता ऐलान, और वजारतों से इस्तीफ़ा भी प्राइम मिनिस्टर साहब को भिजवाया जा चुका है। इसके मदरजात क्या है और मज़ीद चीज़ें भी आगे चलकर डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ वज़ीर आज़म ने गुज़श्ता रोज़ एक बात कही थी कि मीडिया को उन्होंने ख़त दिखाना था, जो कि उन्होंने अपने एक जलसे में दिखाया था, बट नहीं दिखाया गया, जिस पर ऑब्वियसली बहुत से सवालात खड़े हो रहे हैं। इसको भी हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी में इजाफा कैसे मुमकिन है, इसके लिए क्या किया जा सकता है, अभी कितनी सरमायाकारी हो रही है, इसको भी हम देखेंगे। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, एज वी ऑल नो, गर्मियों में रातें छोटी हो जाती हैं, जिससे जो लोगों की नींद है वो बहुत ज़्यादा मुतासर होती है। सो नींद को बेहतर करने के लिए व्हाट वी हैव टू डू, इसको भी हम आगे चलकर देखेंगे। और साथ ही साथ हमारे पास कुछ खुसूसी पैकेजेस और रिपोर्ट्स भी आज के शो का हिस्सा होंगी। सबसे पहले डेली डोज के साथ आगाज़ करते हैं, और डेली डोज में हमारे पास जो पहली स्टोरी है वो इस हवाले से है जनाब के हम हर उम्र के लोगों जितने भी इंडिविजुअल्स होते हैं, कोई ना कोई टैलेंट पाया जाता है, और कभी कभी आपका जो टैलेंट है वो आपको बहुत आगे तक ले जाता है। अभी हम जिस एज ग्रुप का जिक्र कर रहे हैं, दैट इज़ अराउंड 7 to 10। एक बच्ची जिसकी उम्र 3 साल पहले 7 साल थी, एंड एट दैट टाइम उसकी आवाज़ इतनी स्ट्रॉन्ग, इतनी पुख्ता और इतनी खूबसूरत थी कि इसका नाम गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल किया गया, और इसे कम उम्र तरीन ओपरा हाउस गुलकारा करार दिया गया था। ये जो ओपरा सिंगिंग है ना, इसके बारे में हमारे यहाँ जैसे क्लासिकल सिंगिंग होती है, उस तरीके से ये दुनिया की मुश्किल तरीन, अंग्रेज़ी में कम से कम सेंस है, बल्कि दूसरी ज़बानों में भी, इटालियन में भी मतलब होता है। ये जो वियना की साइड है, यहाँ पे ओपरा बहुत ज़्यादा है। इटली में जैसे बहुत ज़्यादा है। पावरोटी उनका मशहूर है ओपरा सिंगर। तो बहुत मुश्किल सेंस है, बहुत ज़्यादा महारत की ज़रूरत है, और उसमें इस बच्ची ने अपना नाम कमाया। 3 साल पहले 7 बरस की उम्र में जो इसने गाया, वो शायकीन को, वो जो क्रिटिक्स है उनको हैरान कर गया। ये आप विजुअल भी इसके देख रहे हैं, और विजुअल में आपको नज़र आ रहा है कि इतनी छोटी उम्र में जो आवाज़ें निकाली, जो क्रिटिक्स हैं वो हैरान बैठे हुए हैं। तो 10 बरस की उम्र अब इसकी जो एज है वो 10 ईयर्स है। बट एनीवेज, इसी के साथ अभी हम अपनी अगली स्टोरी की तरफ आएंगे, और अगली स्टोरी वाले से है कैंगरू। बच्चों का बहुत ही फेवरेट जानवर है, ऑस्ट्रेलिया का बाय द वे नेशनल जानवर भी है। और इसकी जो पॉकेट होती है जिसमें ये अपना एक छोटा सा बेबी होल्ड करता है वो, और ये जो लंबी लंबी छलांगे लगाता है, इसलिए ये बच्चों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। आजकल एक वीडियो सोशल मीडिया पर अच्छी खासी वायरल है, जिसमें ये अपना जो मालिक है, अपने मालिक को पुशअप्स लगवा रहा है। और किस कदर इंटरेस्टिंग और क्यूट ये वीडियो है। लुक, छोटा सा ये कैंगरू, और वो किस अंदाज में पुशअप्स लगवा रहा है। बेबी है, बेबी कैंगरू है। यस, हाँ बेबी है। ये वीडियो जो है वो लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आ रही है, और कुछ ही देर में इस पे अच्छे खासे मिलियन व्यूज जो थे वो क्रॉस हो गए। अच्छा, अब मसला ये है कि कैंगरू एक ऐसा जानवर है जिसको आमतौर पे लोग पालते नहीं हैं। उसकी वजह यह है कि ये एनवायरनमेंट से बहुत ज़्यादा मुतासिर होता है। हालात अगर तब्दील हुए हो, बीमार हो जाता है। इसको पालना बहुत ही मुश्किल काम है, लेकिन जो लोग पालते हैं फिर वो बड़े नखरे इसके बर्दाश्त करते हैं, और नखरे बर्दाश्त करें तो आपको फल भी मिलता है, जैसे कि फल इन साहब को मिल गया कि वो पालना थोड़ा सा मुश्किल काम, जिस तरह से आपने वाकई कहा कि ये इतना हर एक तरह के एनवायरनमेंट में एडजस्ट नहीं हो पाता, बट फिर जो लोग रखते हैं, और मेरे ख्याल में मोस्टली ऑस्ट्रेलियंस ही रखते हैं, सो वो फिर उनको प्रॉपर उस हिसाब से एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं, अदरवाइज ये मर जाते हैं। एनीवेज, अभी हम इसके साथ ही अगली स्टोरी की तरफ आएंगे, विच इज़ आवर स्टोरी टुडे। वो स्टोरी हमारे पास इस हवाले से है कि इंग्लैंड में एक शख्स ने बहुत सी साइकिल्स चोरी की हुई हैं,
اور چوری کرنے کے بعد ناؤ اٹس بین آلموسٹ 5 سال. اچھا 5 سال کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں سو پرابلم یہاں پر آئی کہ اس کے گھر میں ایک بیک یارڈ ہے جہاں پر اس نے بہت سی سائیکلز رکھی ہوئی ہیں, جہاں پر اب چوہوں کی وہ جگہ جو ہے وہ اماج کا بن چکی ہے, اور آس پاس کے لوگوں نے اس پر شکایت کی. شکایت کے بعد جب دیکھا گیا کہ مسئلہ کیا ہے, سو یہاں پر سائیکلز رکھی گئی تھی. اب اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے, بٹ 5 سال سے یہ جو شخص ہے وہ سائیکلز ہی چوری کر رہا ہے. اس کو کچھ اور چوری نہیں کرنا آتا تھا, کیا کہہ سکتے ہیں؟ اتنی سائیکلوں سے چوری کر لی کہ وہ گوگل میپ کے ذریعے اوپر سے انہوں نے دیکھا تو اس کے بیک یارڈ میں ساری سائیکل نظر آ رہی تھی. گوگل ارتھ پہ نظر آنے لگ گئی ہیں. گوگل ارتھ کے اوپر, سوری, وہ جب انہوں نے دیکھا تو مجھے اس سے ایک فلم یاد آ رہی ہے, اٹلی کی مشہور فلم ہے بائسیکل تھیف. بائسیکل تھیف جو ہے یہ جو فرسٹ ورلڈ وار کے بعد جو ڈپریشن ایک آیا تھا, اس ڈپریشن کے دور کی کہانی ہے. انتہائی خوبصورت فلم ہے. دنیا میں چند جو 10 ٹاپ کی فلمیں آتی ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کو ضرور دیکھا جانا چاہیے, ان میں سے ایک فلم یہ بھی ہے. تو بائسیکل تھیف ضرور دیکھیں, بہت ہی خوبصورت فلم ہے. خیر, اس شخص کی وہ مجبوری کم از کم کہ وہ اس بنیاد کے اوپر, جس بنیاد کے اوپر بائسیکل تھیف کے لوگ سائیکل چوری ہو جاتی ہے ان کی, اس بنیاد پہ کریں. لیکن یہ تو پتہ نہیں, مجھے لگ رہا ہے کوئی مینیاک ہے جو ذہنی طور پہ اس کی کوئی خرابی ہے, جو اس کو شوق پڑ گیا کہ چوری کر کر کے سائیکلیں جو ہیں وہ اپنے بیک یارڈ میں جمع کریں. خیر, یہاں تو چلتے ہیں ہم کہ اپنی پریڈکشن بھی کرتے ہیں اور تھوڑی سی ذرا گفتگو بھی. سب سے پہلے تو آج قومی اسمبلی کا اجلاس ہے جس کا ایجنڈا جاری ہو چکا ہے. آبویسلی تحریک عدم اعتماد پر بحث کی جائے گی اور بہت سا میرے خیال میں ہنگامہ ہونے کا بھی امکان ہے. اپارٹ فرام دس, جو ابھی لیٹسٹ جو ہم خط والی چیز ڈسکس کر رہے تھے پرائم منسٹر صاحب کا, کل انہوں نے صحافیوں کو, میڈیا کے کچھ لوگوں کو دکھانا تھا بٹ وہ نہیں دکھایا گیا, جس کے بعد بہت سے سوالات کھڑے ہو رہے تھے. جو خط تھا اس میں پرائم منسٹر صاحب نے بیرونی سازش کا الزام لگایا تھا اور انڈائریکٹلی امریکہ پر الزام لگایا تھا, اور ابھی آنے سے پہلے اس کو وہ کہہ دیا کہ ہم لا تعلقی کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. سر اب آپ کنٹینیو کیجئے. ہاں, امریکہ نے تو کہہ دیا وزارت خارجہ نے کہ یہ بالکل بے بنیاد الزام ہے, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اس طرح کی چیز ہونی نہیں چاہیے تھی. پرائم منسٹر نے اگر خط پبلک کو دکھایا تھا, ایسی کوئی چیز تھی. ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ خط کے بارے میں آ رہا ہے کہ وہ ایک سفیر نے لکھا, اور سفیر نے بیسیکلی بنیادی طور پہ اپنے جو آپ کہہ لو مشاہدات تھے یا اپنے جو اس کے ریزرویشنز تھیں اس کے بارے میں پرائم منسٹر کو آگاہ کیا اور یہ کہا کہ جی مجھے یوں لگتا ہے, یوں ہو رہا ہے. تو یہ باقاعدہ طور پہ دھمکی اس صورت میں نہیں ہو سکتی, اور پھر آپ کو ایک مذاق کا نشانہ بننا پڑتا ہے. لوگ خط کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اپوزیشن نے بھی کہا, کل جو یوسف رضا گیلانی ہیں ان کے بیٹے نے ٹویٹ کی, انہوں نے کہا کہ یہ شاہ محمود قریشی کے ذہن کی کارستانی ہو سکتی ہے, وہ اس طرح کی حرکتوں میں ملوث پائے جاتے ہیں. لیکن اینی ویز آج پرائم منسٹر کا یہ ہے کہ وہ شاید پارلیمنٹیرینز کے ساتھ شیئر کریں جہاں تک خط کی بات ہے. اب کل کی جو بات دوسری ہے, جو ایم کے ایم کا ملنا, یہ بھی بڑا لوگوں کی ڈسکشن کا موضوع بنا ہوا ہے کہ ایم کے ایم آخر کار حکومت سے کیوں ملی جا کے. تو ایم کے ایم جو ہے وہ اس لیے ملی ہے کہ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ایم کے ایم کبھی بھی حکومت سے باہر نہیں رہ سکتی, ان کی مجبوریاں اس طرح کی ہیں. صحیح. انہوں نے اسی لیے کوشش کی کہ ایک ایگریمنٹ کر لیں. وہ حکومت جو بننے والی ہے, جب انہوں نے ہوا کا رخ دیکھا تو ان کا اندازہ ہوا کہ ہوا کا رخ اس وقت ایسا ہو گیا کہ موجودہ حکومت جا رہی ہے, اور جو موجودہ حکومت جا رہی ہے اس کے بعد نئی آنے والی حکومت کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ ہوگا تو ہم فائدے میں رہیں گے. تو انہوں نے شہری علاقے, اس کے حوالے سے جو سہولیات ان کو چاہی تھیں, نوکری کے کوٹوں کی بات ہے, وہاں پہ پبلک سروس کمیشن میں ان کی نمائندگی کی بات ہے, بند دفاتر کھولنے کی بات ہے, بند دفاتر کھولنے کی بات ہے, گمشدہ لوگ جو ہیں ان کی تلاش کی بات ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو بلدیاتی انتخابات ہیں اس کو سپریم کورٹ کی ڈیسیژن کے مطابق کروانے کی بات ہے. یہ تمام باتیں کل بلکہ پرسوں ہی ایگریمنٹ تو ہو گیا تھا, وہ اپوزیشن کے ساتھ ہوا تھا. ابھی تو یہ بات ہم کر رہے ہیں, اور جو پھر امین الحق صاحب اور دوسرا جو استعفیٰ جو ہے وہ پریزنٹ کیا گیا ہے, بھیج دیا گیا ہے پرائم منسٹر صاحب کو. بہرحال وہ ابھی تک منظور نہیں ہوا ہے. وہ ہو جائے گا, ظاہر ہے, جب وہ جائیں گے ہی نہیں. اچھا, تو بات یہ ہے کہ یہ اتنی ساری جو شکیں ہیں, یہ تقریباً کوئی 18 کہہ رہا ہے, کوئی 24 کہہ رہا ہے, یہ ہمارے پاس بھی جو موجود ہیں یہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ چارٹر آف رائٹس جو ہیں وہ پورے کے پورے موجود ہیں, اور اس کے اوپر
سارے جو اپوزیشن لیڈران ہیں انہوں نے سائن کیے ہیں. کل شہباز شریف صاحب کا یہ کہنا تھا کہ 4-5 پوائنٹس ایسے تھے جس کے اوپر کوئی ڈس ایگریمنٹ تھا, اور وہ ڈس ایگریمنٹ جو ہے وہ ہم نے جب بات کی تو بلاول بھٹو اور زرداری صاحب نے کہا کہ ابھی علیحدہ کمرے میں بیٹھتے ہیں, اور 20 منٹ کے اندر انہوں نے سارٹ آؤٹ کر لیا. تو 20 منٹ میں یہ حل بھی ہو گیا معاملے کا. تو اینی ویز ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ یہ جو اتنے بڑے پیمانے کے اوپر اب 199 جیسے وہ کلیم کر رہے ہیں لوگ ان کے ساتھ مل گئے ہیں, تو حکومت کی تبدیلی تو ہو لیکن مسائل کا خاتمہ اللہ کرے کہ وہ بھی ہو. لیکن سر سنس اگر ہم دیکھیں سسٹم کے لیے تو یہی بہتر ہے کہ یہی چیز چلتی رہے, بٹ اگر وہ ہم گراؤنڈ ریالٹیز پر بات کریں تو obviously اپوزیشن کے پاس ابھی جو سچویشن ہے اس کے مطابق بڑی واضح اکثریت ہے. سسٹم یہی چلنا چاہیے, بیکاز جو اگلا جو بھی آتے ہیں لوگ وہ کیا کر لیں گے, ان کے پاس جادو کی چھڑی تو ہوگی نہیں, اور سنس 1 سال رہ گئے الیکشنز کی اگر ہم بات کریں سو یہی جو چیز چل رہی ہے اس کو چلنے دیا جائے. بٹ یہ اس طرح سے کافی دن سے یہ جو ہم عدم استحکام دیکھ رہے ہیں, آئی ڈونٹ نو یہ کہاں تک پہنچے گی یہ چیز, بٹ سٹل جو چیزیں ہیں وہ کوئی اتنی پلیزنٹ نہیں اور وہ باقی چیزوں کو بہت زیادہ متاثر کر رہی ہیں. آج آپ دیکھیں کتنواں روز اور آگے پتہ نہیں یہ چیز کتنے دن پرولونگ ہونی ہے. جہاں تک ووٹنگ کی بات ہے, بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں اب آگے رمضان آ رہا ہے, سنڈے وڈ بی موسٹ لائکلی پہلا روزہ ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں کہ یہ چیز شاید اس کے بھی بات چلی جائے اور پھر یہ بات جو اپریل مئی تک جائے, اپریل اینڈ یا مئی تک جائے. الیکشن تو کب ہونے یہ بھی ایک متنازع سی بات ہو جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ چارٹر آف رائٹس میں جو الیکشن کروانے کی جہاں تک میں دیکھ پایا ہوں اس کے مطابق یہ ہے کہ سینسس پہلے ہو جائے, جو ایم کے ایم کی ڈیمانڈ ہے بڑی دیرینہ, اور وہ ڈیمانڈ انہوں نے منوائی بھی تھی جو اب کہہ لیں عمران خان کی حکومت سے. پچھلی حکومت کہنے لگا تھا میں, لگتا یہی ہے پچھلی حکومت ہی کہنا پڑے گا چند دنوں کے بعد. تو ان سے منوائی بھی تھی چارٹر آف جو ڈیمانڈز میں تھا, اور وہ یہ تھا کہ پہلے سینسس ہوگا اور سینسس کے نتیجے میں جو نئی حلقہ بندیاں ہیں اس کے تحت الیکشن ہوں گے. تو یہ اب جب بیٹھیں گے تو پتہ چلے گا. جو بلاول ہیں وہ بار بار اس بات کا تقاضا کر رہے ہیں کہ فوری طور پہ الیکشن ہو جانے چاہیے. تو یہ میرے خیال میں آپس میں بیٹھ کے ان کو سارٹ آؤٹ کرنا پڑے گا کہ نئی حلقہ بندیوں کے تحت الیکشن ہوں گے یا الیکشن جو ہیں ان کو فوری طور پر کروایا جائے گا. یہ بھی ایک دلچسپ صورتحال ہوگی کہ جب الیکشن ہوں گے تو پھر ان پارٹیوں نے اپنے اپنے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑنا ہے, اس وقت کیا صورتحال ہوگی. بالکل بہتر تو یہ ہے کہ یہ جو ان کی آپس میں ایگریمنٹ ہے یہ الیکشن کے بعد بھی چلے اور واقعی ایک ایسی مضبوط بنیاد ملک کو ملے کہ جس کی بنیاد کے اوپر اس کے مسائل کا خاتمہ ہو سکے. بالکل ٹھیک ہو گیا. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. گڈ مارننگ. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. کرنٹ پولیٹیکل سیناریو کے مطابق اور جو کل کی ڈیولپمنٹس کو اگر ہم دیکھیں, حکومت کی اتحادی جماعت ایم کیو ایم نے حکومت سے علیحدگی اختیار کرتے ہوئے وفاقی کابینہ بھی چھوڑ دی ہے, اور جو 2 استعفے ہیں وہ پرائم منسٹر صاحب کو ارسال کیے جا چکے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں 199 اراکین کی حمایت اس وقت اپوزیشن کو حاصل ہے. 196 کے قریب جو اراکین تھے وہ کل سندھ ہاؤس میں بھی موجود تھے. تو اگر اسی سیناریو کے مطابق چیزیں آگے بڑھتی ہیں سو حکومت کا جانا بھی ٹھہر چکا ہے, اور اسی کے مطابق تحریک عدم اعتماد کامیاب بھی ہوگی. اسی موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے ہمیں شو میں جوائن کریں گے سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی قمر زمان کائرہ صاحب, اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ سینئر تجزیہ کار امتیاز گل صاحب بھی شو میں موجود ہوں گے. اپنے دونوں مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. قمر زمان کائرہ صاحب, سب سے پہلے آپ سے یہی سوال کرنا چاہوں گی کہ جو سینیریو اس وقت چل رہا ہے اور 199 اراکین کی حمایت اس وقت اپوزیشن کو حاصل ہے, سو حکومت کا جانا تو ٹھہر چکا ہے. جی بلا شبہ کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت کے اپنے اتحادی اس کو چھوڑ چکے ہیں, اور ان کے اپنے ساتھی, ان کے اپنے جو ٹکٹ کے اوپر جیتنے والے لوگ تھے وہ بھی ان کو چھوڑ چکے ہیں جن لوگوں نے انہیں جوائن کیا تھا. اور بہت سارے لوگ اور بھی ہیں جو ان کے رویوں کے شاکی تھے, ناراض تھے, لیکن حالات کے تحت خاموشی اختیار کیے ہوئے تھے. تو وہ بھی لوگ آہستہ آہستہ کھل کے سامنے آ رہے ہیں. تو حکومت, لیکن ہم نے تو ابھی عدم اعتماد کا جو ووٹنگ پروسیس ہے وہ کرنا ہے, لیکن وزیر اعظم صاحب اعتماد کا ووٹ کھو چکے. اگر ہم نے 197 یا 196 ممبران کل کھانے میں شامل تھے, سارے میڈیا نے دیکھا
تو اس کے بعد خود ان کو کوئی فیصلہ کر لینا چاہیے تھا کہ وہ جمہوری طور پہ اکثریت کمانڈ نہیں کرتے، لہذا ان کو فیصلہ سازی کے عمل سے الگ ہو جانا چاہیے. لیکن ان کا وہ ایک اپنا سٹائل ہے، کیونکہ وہ پاکستان کے واحد آدمی ہیں جو یورپ کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں، صرف وہ جانتے ہیں. وہ پاکستان کے واحد آدمی ہیں جو بہت غیرت مند ہیں. وہ پاکستان کے واحد آدمی ہیں جو بالکل جھکتے نہیں ہیں. وہ پاکستان کے واحد آدمی ہیں جو کمپرومائز نہیں کرتے کسی بات پہ. وہ واحد آدمی ہیں جو بڑے باصول ہیں. وہ واحد آدمی ہیں جو آخری گیند تک پتہ نہیں واحد کس کس چیزوں میں وہ اکیلے ہیں، تنہا ہیں. لیکن ان کو اصولی طور پہ چاہیے تھا کہ جب یہ صورتحال ایوالو ہو گئی تو وہ استعفیٰ دیتے. اور ویسے تو چاہیے تھا کہ جب اپوزیشن ان کے خلاف نکلی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ میجورٹی لوز کر چکے ہیں، تو وہ اسی وقت کہتے کہ ٹھیک ہے مجھے لوگوں کے پاس جانا ہے تو چلے نیا الیکشن لڑتے ہیں. اب اپوزیشن بھی یہی کہہ رہی ہے، اگر آپ کے پاس یہ کمانڈ ہے یا آپ کا گمان ہے کہ ہم عوام کی اکثریت ہمارے ساتھ ہے، تو اپوزیشن تو یہی کہہ رہی ہے کہ الیکٹورل پروسیس کو درست کر کے جلد از جلد انتخاب ہو جائے. اور اب حالات کا علاج بھی یہی ہے. اس کے علاوہ اسٹیبلٹی یا کسی حد تک استحکام، ہمارے ہاں ایبسولوٹ اسٹیبلٹی کا تو تصور ابھی کافی عرصے کے لیے ممکن نہیں ہے، لیکن نسبتاً پرسکون حکومت یا نسبتاً بہتری کی طرف یہ جو اس وقت شور اٹھا ہوا ہے اس کو تھمانے کے لیے یہی ایک طریقہ ہے کہ نیا انتخاب ہو. اور اس انتخاب میں جو بھی جماعت یا جماعتیں حکومت میں آئیں وہ ایک تو انتخاب انگلی اٹھائے بغیر ہو، یعنی وہ اس کے اوپر آپ انگلیاں نہ اٹھا سکے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ حکومت براڈر بیس کنسلٹیشن کے ساتھ ڈیسیژن میکنگ کرے تو شاید بہتری کی طرف سفر شروع ہو. یہ ایک مشکل مرحلہ ہے پاکستان کی. امتیاز گل صاحب یہ فرمائیے کہ کیا پرائم منسٹر کے لیے اس وقت بہتر یہ نہیں ہے کہ وہ پھر ریزائن کر دے اس سے پہلے کہ اسمبلی میں جو ایک شکست نظر آ رہی ہے وہ اس کا سامنا وہ کریں، یا مطلب آپ کے خیال میں وہ مقابلہ کریں گے، ڈٹے رہیں گے آخری گیند تک، جیسے کہ شیخ رشید بھی کہہ رہے ہیں، باقی لوگ بھی وہ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے، جو اول تو یہ کہ عمران خان صاحب نے اس سے بہت غلطیاں ہوئیں، غیر لچکدار رویے کا مظاہرہ کیا. ایک متضاد صورتحال میں وہ رہ رہے تھے. ایک لیڈر آف دا ہاؤس ہیں لیکن اس پارلیمانی نظام میں اپوزیشن کے ساتھ وہ بات نہیں کرنا چاہتے. نیب کے حوالے سے بہت سارے ان کاموں کی انہوں نے اونرشپ لی جو ان کے اختیار میں نہیں تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بصد احترام قاہرہ صاحب کے ساتھ ان کے خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ پاکستان کا اصل مسئلہ وہ جھوٹ اور منافقت پہ مبنی نظام ہے جس میں یہاں کے تمام شراکت دار وقتاً فوقتاً اکٹھے ہو جاتے ہیں. دیکھیں نا کیا کمال کا نظام ہے یہاں پہ کہ وہ ناظم جوکھیوں کے مبینہ قاتل کو ان کی ناظم جوکھیوں کی بیوہ نے معاف کر دیا. کل کی خبر ہے یا پرسوں کی خبر ہے. یہاں پہ لوگ غلط ایف آئی آروں پہ 25 سال جیل میں گزار دیتے ہیں سزائے موت سزائے جانے کے بعد. اور یہ صاحب ہیں دبئی سے آئے ہیں اور یہاں سے آنے سے پہلے ہی وہ ناظم جوکھیوں کی بیوہ نے ان کو معاف کر دیا ہے. تو جہاں پہ رول آف لا کی اتنی سرعت کے ساتھ اتنی تیزی کے ساتھ امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، جہاں پہ اتنا زیادہ جھوٹ، اور وہ دیکھیں کہ نصیر اللہ بابر صاحب اور بے نظیر بھٹو صاحبہ جب وزیر اعظم تھیں تو ان کے دور میں اسی ایم کیو ایم نے بوری بند لاشوں کی جو سیاست کی تھی. لوگوں کے ہاتھ پہ تو خون ہے کراچی کے ہزاروں بے گناہ لوگوں کا، اور آج وہ جو باتیں کر رہے ہیں اور انہی اسی جماعت کے روح رواں زرداری صاحب اور بلاول زرداری صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ ایک ہمیں یہ سیلیبریٹ نہیں کرنا چاہیے. یہ جو منافقت کا سفر ہے جو جمہوریت کے نام پہ ہم کر رہے ہیں، یہ جو لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں، میں تو ابھی بلکہ سوچ رہا ہوں کہ یہ ملک چھوڑ کے چلا جاؤں. جس قسم کی منافقت میں نے گزشتہ دو تین مہینوں میں دیکھی ہے. عمران خان پی ٹی آئی کی غلطیاں کوتاہیاں قطع نظر اس سے بالکل ان سے میں متفق ہوں جو قاہرہ صاحب نے بات کی ہے، لیکن جو ہم نے دیکھا ہے یہ ہارس ٹریڈنگ کے نام پہ کہ اراکین منحرف ہو گئے ہیں، یہ کوئی میرا ذہن ابھی تک نہیں مان رہا ہے کہ ہم 2022 میں آج بھی یہی نظارے دیکھ رہے ہیں. اور وہ لوگ جو ٹویٹر پہ بھرا ہوا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے گریبان سے پکڑنے کی، سڑکوں پہ گھسیٹنے کی باتیں کی ہیں، اور آج وہ شیر و شکر ہو گئے ہیں. جی ٹھیک کہہ رہے ہیں امتیاز صاحب. قمر زمان قاہرہ صاحب آپ سے یہاں پر یہ بات پوچھنا چاہوں گی کہ
कुछ स्ट्रैटेजीज ऑब्वियसली मुत्तहिदा अपोजिशन ने भी तरतीब दी है, जिसमें कुछ मामलात आपके और PMLN के भी तय पा चुके हैं कि प्राइम मिनिस्टर अगर अदम एतमाद कामयाब हो जाती है सो शहबाज शरीफ साहब वुड बी द प्राइम मिनिस्टर। और इसके साथ साथ अगर हम देखें तो जरदारी साहब ने भी एक इजलास में वज़ीर दाखिला जो था वो राना सनाउल्लाह को कहा था। बट एनीवेज, इससे हट के आप लोगों का क्या इरादा है? अगर अदम एतमाद कामयाब होती है तो आप लोग फौरी इलेक्शंस की तरफ जाएंगे? देखिए, पहली गुजारिश तो यह है कि मैं इम्तियाज गुल साहब की बहुत सारी बातों से एग्री करता हूँ। मुल्क के हालात अच्छे नहीं हैं। हम एक ऐसी हालात का शिकार हैं कि सियासी जमातें बड़ी कमज़ोर हैं। 70 की दहाई में जमातें कंपैरेटिवली मजबूत थीं और अफराद कमज़ोर थे, और जमहूरियत इसी तरफ का सफ़र होता है कि जिसमें इंडिविजुअल्स कमज़ोर होते चले जाते हैं और उनकी इतनी हैसियत नहीं रहती, और इदारे जो होते हैं वो ताकतवर होते चले जाते हैं। रूल ऑफ लॉ के लिए भी यही ज़रूरी है, इम्पर्सनल स्टेट का होना, और दीगर अमूर में भी। लेकिन ये इशू किसी सियासी जमात का और सिर्फ सियासी अमल का नहीं है। अगर हम अपनी जुडिशरी को देखें तो उसी तरह का इन्हितात वहाँ मिलेगा। अगर हम आपके अपने बाकी इदारों को, इंटेलिजेंस एजेंसीज को, अपने सिक्योरिटी एजेंसीज को, या इवन अपने मजहबी तबके को, अपने कारोबारी तबके को, समाज के अंदर उस्तादों को, एजुकेशन के निज़ाम, मीडिया को, जिसको भी देखेंगे, ये इन्हितात का अमल इसी तरह जारी है और हम गिरते जा रहे हैं। ये बात दुरुस्त है, लेकिन अगर आपने जमहूरियत के तहत चलना है तो जमहूरियत सिर्फ इलेक्शन के जरिए आ जाने का नाम नहीं है। जमहूरियत बुनियादी तौर पर रवैये तब्दील करने का नाम है, और हम अनफॉर्चुनेटली पॉजिटिवली रवैये तब्दील नहीं कर रहे हैं। हम अपने मुआशरे के अंदर, जिस मुआशरे के अंदर मार्शलाई आमरीतें मुआशरे को तब्दील करती रहे और जमहूरी हुकूमतों के दौर में भी दीगर इदारों की इन्फ्लुएंस ज़्यादा हो, अवामी एहतसाब ना हो, जो लोग लोगों को वोट देते हुए ये ना सोचें कि बंदे का किरदार क्या है, और अवामी दबाव और राय आमा उसके ऊपर बोझ ना हो, उस मुआशरे के अंदर रवैये बेहतर पनपने मुमकिन नहीं होते। यूरोप ने सिर्फ इलेक्शन करा के अपने आप को जमहूरी मुल्क नहीं बना लिया था, एक लंबी स्ट्रगल थी और आज भी है। तो मैं ये समझता हूँ हिंदुस्तान के अंदर, आपको जापान के अंदर, आपको बांग्लादेश के अंदर, बाकी मुल्कों में भी जहाँ जहाँ जमहूरी निज़ाम है, इवन बरतानिया में जहाँ पे बहुत बेहतर हमसे निज़ाम भी है और माशरती दबाव भी है, वहाँ भी जमहूरी निज़ाम में कल के मुखालिफ आज के इकट्ठे कोalition पार्टनर बन जाते हैं। जहाँ तक ताल्लुक यह है कि बेअसूलियाँ हैं, तो बेअसूली हर जगह है। ये किसी सिर्फ सियासतदानों को या सियासत को मलूम ठहराना, और सियासतदानों के पास और पार्लियामान के पास कितना एक इख्तियार है, और उनसे हम क्या तवक्को कर रहे हैं, हमने किस बुनियाद पर उनको चुन के भेजा हुआ है। क्या वो बड़े बाकिरदार लोग हैं? क्या वो बड़े आला किरदारों के हामिल, उनकी वैल्यूएशन वैसे हुई है? नहीं। तीसरी गुजारिश यह है कि बहुत सारे लोग जो डिफेक्ट किए हैं इमरान खान साहब से, वो 2 साल पहले से, 1.5 साल पहले से, पौने 2 साल पहले से उनसे नाराज थे। उनके बहुत सारे इश्यूज के ऊपर उनको वोट नहीं कर रहे थे। असेंबली में, मीडिया में अपनी जमात के ऊपर क्रिटिक्स थे। जहांगीर तरीन ग्रुप आज तो नहीं बना, अलीम खान का ग्रुप आज तो नहीं बना, राजा रियाज ने आज तो बातें नहीं की, नूर आलम कोई आज तो नाराज नहीं हुआ, सिर्फ पैसों से नहीं खरीदे गए। ये गलत सारा तासर है। हाँ, लोग नाराज थे और उसका हक यही है। एक ख्याल ये है कि जो बंदा नाराज हो जाए वो चीज अपनी सीट छोड़ दे क्योंकि वो पार्टी के टिकट पे आया हुआ है। अगर इमरान खान साहब का या किसी भी और लीडर का उसके नाम का सारा ही वोट मिलता हो तो फिर पाकिस्तान की सारी सीटें पॉपुलर लीडर की हो ना, यानी मेरी जमात की हो या इमरान खान साहब को मेजोरिटी मिली और ये कहा जाए कि जी इमरान खान साहब को अगर छोड़ना है तो इस्तीफा दो, तो फिर अगर इमरान खान के नाम के सारे वोट पड़े थे तो फिर पाकिस्तान की 272 सीटें पीटीआई की होती ना। तो लोगों के अपने भी ताल्लुक वास्ते हैं, लोगों के अपने कई ट्राइब्स हैं। मैं उस स्टाइल का खिलाफ हूँ, लेकिन बहरहाल इस वक्त मौजूद है कि लोगों की अपनी बरादरियां हैं, कबीले हैं, मसलक के नाम पे वोट लेते हैं, कामों के नाम पे वोट लेते हैं। हमारे यहाँ ट्रेडिशनल से तो इस सारे को तब्दील करने के लिए गुल साहब जैसे, रऊफ साहब जैसे, इन जैसे ज़हीन लोगों का काम है, हमारे असातिज़ा का काम है, हमारे उलमा का काम है। हमने मुआशरे को तरबियत देनी है, रवैये बदलने हैं, रवैये जमहूरी बनाने हैं। और जब हम जमहूरी रवैये और आइडेंटिटीज बनाएंगे ग्रेजुअली, तो फिर हमारा इंतखाब के अंदर छिन के आने वाला वो ग्रुप भी बेहतर आएगा। आज हम जिन हालात में खड़े हैं वहीं खड़े होकर फैसले होने हैं।
जहां तक तल्लक अगले क्या होगा, अभी तो इसके ऊपर कोई बहस नहीं है। अभी तो शहबाज शरीफ साहब का फैसला हुआ है, और जब वो उनका इंतखाब होगा तो फिर नेचुरली जमातें अपनी अपनी स्ट्रेंथ के मुताबिक वो जो है, जो किसी के साथ कोई कमिटमेंट है वो अपनी जगह, लेकिन उसके अलावा फिर अपनी अपनी स्ट्रेंथ के मुताबिक ये जिम्मेदारी लेंगे। और ये कोई लंबे अरसे के लिए हुकूमत नहीं होगी। अभी फैसला तो इसका बैठ के करेंगे लीडर, लेकिन इसका बेसिकली कॉन्सेप्ट यही होगा कि इंतखाबी अमल को शफाफ बना के फौरी तौर पे इंतखाब की तरफ जाया जाए, और जब इंतखाब का अमल शुरू हो तो फिर जहाद का टाइम शुरू होगा। आप जैसे लोगों का, रऊफ साहब जैसे लोगों का, कुछ मेरे जैसे कमजोर सियासी कारकुनों का, कोई इस माशरे के अंदर ओपिनियन मेकर्स का, कि फिर हम लोगों को इस बात पे कन्विंस करें कि अब लोगों का किरदार देख के, उनकी अहलियतें देख के उनको चुनाव करें, ताकि असम्बलियों में बेहतर लोग आने शुरू हों, और फिर हम वो उनसे जो बेंच मार्क्स हैं उनके ऊपर खड़े होने की बातें करें। जी इम्तियाज गुल साहब, ये फरमाइए, क्या इस प्रोसेस को जो चल रहा है यही ना देखा जाए, जैसे कायरल साहब की बात में एक पॉइंट है, और वो ये है कि ये एक जमहूरी अमल है जो बेहतरी की तरफ चलने की उम्मीद रखी जा सकती है, और उस वक्त लोग जो हैं वो बेहतर अपने एटीट्यूड, अपने जो अपनी जहानत के ज़रिए से लोग जो मौसर किरदार अदा कर सकते हैं उनको मौसर किरदार अदा करना चाहिए, ताकि बेहतर लोग सामने आए। रऊफ साहब, छोटी सी बड़ी माजरत से गुल साहब से, गुल साहब जैसे दोस्तों को पाकिस्तान छोड़ने की बातें नहीं करनी चाहिए। जी बिल्कुल सही है। आप जैसे लोगों से तवक्को है कि आप हिम्मत से, आप जैसे लोग ओपिनियन देकर हैं, आप लड़ेंगे, आप इस माशरे के लिए कोशिश करते रहेंगे। हम सब ने अपनी अपनी हसीब कोशिश करनी है। बिल्कुल इम्तियाज गुल साहब, कोशिश आपको करनी है। बिल्कुल कायरल साहब, आपने सही कहा, लेकिन मैं आपको बताऊं, आपने भी चूंकि वही बात की जो कि अपोजिशन की तरफ से बहसीत मजमूई आ रही है। आपने बड़ी अच्छी बात कही कि बेउसूलियाँ किसने नहीं की, गलतियाँ किसने नहीं की हैं। तो अगर हम यही जवाब बना लें कि चूंकि दूसरों ने बेउसूलियाँ की हैं, लिहाजा अगर हम भी कर लें तो इसमें बुरा क्या है। दिस इज़ द प्रॉब्लम। पाकिस्तान का मसला ये है कि हमने बड़ी कोशिश की, बड़े लोगों ने हम पे इल्ज़ामात भी लगाए, कोशिश की कि जो क्रिटिकल थिंकिंग है कि लोगों को समझाया जाए कि आप आदादो शुमार पे जाएं। देखें ना, एक बयानिया जो आपकी जमात ने और दूसरी जमातों ने, ख़ास तौर पे नवाज शरीफ की जमात ने दिया हुआ है कि महंगा इस मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है। मैं आपको बताऊं, अगर आप स्टेट बैंक की, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की अगर आदादो शुमार को देखें तो पाकिस्तान की तारीख में इक्तिसादी आशारिये इतने अच्छे कभी नहीं थे सिवाय महंगाई के। और ख़ुद शहबाज शरीफ साहब ने गुज़िश्ता मेरा ख्याल नसीम ज़हरा साहबा के साथ इंटरव्यू में ये जब उन्होंने पूछा कि आप महंगाई कैसे कम करेंगे, तो उन्होंने कहा कि जी महंगाई जो ख़ास तौर पे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है उसका तो ताल्लुक इंटरनेशनल मार्केट से है, जबकि उससे 4 घंटे पहले मिफ्ता इस्माइल साहब कह रहे थे कि ये तो इसने पेट्रोल की कीमतें बढ़ा के बेड़ा गर्क कर दिया है। तो जहाँ पे अगर उसूल नहीं है, यानी आप बेउसूली इख्तियार करके लोगों को गुमराह करते हैं सिर्फ अपने पार्टी मफाद की खातिर, उसमें हमारे जैसे लोगों की क्या हैसियत है। जैसे आपने भी कहा कि मैं तो कमजोर सियासी कारकुन हूँ, हमारी तो फिर कोई हैसियत ही नहीं है उस मुकाबले में। जी कायरल साहब, मतलब ये कि जब कारकुन जी करता हूँ, दो आवाजें जरूर हैं लेकिन हम आवाजें हैं, और लोग हमारी आवाजें अगर सुनना शुरू करेंगे, कुछ लोगों को ये हमारी आवाजें अच्छी लगनी शुरू होंगी, तो इसी से बेहतरी का अमल होगा ना। देखिए, बड़ा सिंपल इशू है गुल साहब जी, कि अगर हमारी ये तवक्को हो कि हमारे समझाने से, किसी उस्ताद के, किसी आलम के पढ़ाने से लोगों के रवैये बदल जाएंगे और इंसान अच्छे अखलाकी अक़दार का हामिल हो जाएगा, तो ऐसा तारीख में तो नहीं हुआ। जब तक आप उसके ऊपर समाजी दबाव खड़ा नहीं करते, इंसान को ठीक करने में वॉलंटरली, वो तो पैगंबरों से भी सारे लोग ठीक नहीं हुए थे, कुछ लोग ठीक हो गए, लेकिन कुछ लोग उनके एतबार में भी ठीक नहीं हुए थे। और जब तक वो माशरती आदाब नहीं बने, वो इदारे नहीं बने, वो रवैये और रवायतें नहीं बनी जिसपे समाजी दबावों ने लोगों को दुरुस्त किया, वरना हम अगर अपने लोगों से, अपने सियासतदानों से, अपने ब्यूरोक्रेट से, अपने जज और जर्नैल से, अपने उस्ताद और कारोबारी से ये तवक्को करें कि वो इखलाकी कदरों में बड़ा होकर अपने अच्छे फैसले शुरू कर देगा, तो दुनिया का कोई ऐसा मुआशरा नहीं है जिसमें लोग सारे इखलाकी अक़दार के हवाले से आला अक़दार के हामिल हो गए हो। हाँ, वो इखलाकी वैल्यूज पे अमल करते हैं, लेकिन वो करते हैं समाजी दबाव के नतीजे में, और वहाँ इंसान की आते फिर आस्ता आस्ता प्रैक्टिस के साथ वो पक्की हो जाती है और वो बेहतरी की तरफ चलना शुरू हो जाता है। कायरल साहब बहुत मेहरबानी, थैंक यू सर, बहुत मेहरबानी।
इम्तियाज गुल साहब हमारे साथी हैं। इम्तियाज गुल बिल्कुल, साहब, इम्तियाज साहब से जरा थोड़ा सा अब आगे बढ़ते हैं और खत के बारे में जो कि इस वक्त मुअम्मा बना हुआ है। कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने सहाफ़ियों को दिखाना भी था, बाद में नहीं दिखाया, और आज सुबह जिस तरह से हम डिस्कस कर रहे थे अमरीकी महकमा खारजा ने उससे लाताल्लुकी का इजहार किया है। इम्तियाज गुल साहब, आप क्या इस खत की कोई हकीकत बता सकते हैं कि इसके पस पर्दा क्या हकाइक हैं, या सिर्फ ये महज एक खत दिखाया गया है, अंदर कुछ नहीं था और ये प्राइम मिनिस्टर साहब का एक स्टंट हो सकता है? आपकी क्या ओपिनियन है इस पर ज़ाती? देखिए, बुनियादी तौर पे कोई अमरीकी हुकाम ने ख़त नहीं लिखा है। ये तो हमें बताया गया है कि हमारे अब वो सफ़ीर जो कि वापस आ चुके हैं, डॉक्टर असद मजीद साहब, ये उनकी मुलाकातों का खुलासा था, जो मुलाकातें उनकी अमरीकी हुकाम के साथ हुई हैं, और उन मुलाकातों में जो अमरीकी हुकाम ने कुछ बराह रास्त कुछ बिलवास्ता तौर पे ख्यालात का इजहार किया होगा, तो वो उन्होंने उस मुरासले में, जिसको केबल भी कहते हैं, मुझसे मोदी हैं, जो हमें बताया गया, और उसको यहाँ पे उसकी तशरीह इस तरह की गई है हमारे दफ्तर खारजा में, वज़ीर आज़म हाउस में, कि ये हमारे ख़िलाफ़ एक साजिश है। कतई नज़र उसके कि इसका तहरीक आदम एतमाद के साथ ताल्लुक़ है या नहीं है, मैं उसमें नहीं जाना चाहता, हमें पता भी नहीं है, क्योंकि तहरीक आदम एतमाद की बातचीत तो बहुत पहले शुरू हो गई थी। बुनियादी तौर पे जो वज़ीर आज़म साहब के कुछ बयानात हैं और अमेरिका की पॉलिसी है पाकिस्तान के हवाले से, उसको अगर सामने रखें तो बिल्कुल वाज़े हो जाता है कि ऐसी बातें मुमकिन है कि हुई हों। यानी आप देखिए कि पाकिस्तान में 3.5 साल से अमेरिका का कोई सफ़ीर मौजूद नहीं है। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा या सदर ने पाकिस्तानी वज़ीर आज़म से बात तक गवारा नहीं की है। यहाँ पे सिर्फ वेंडी शर्मन, असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, आई थी, और हमारे आर्मी के सरबराह को आज तक, उनको 6 साल हो गए, उनको बाकायदा तौर पे बुलाया नहीं गया है। और उसके साथ साथ देखें, वज़ीर आज़म ने खुल्लम खुल्ला ये कहा है कि हमारा मुस्तकबिल चीन के साथ जुड़ा हुआ है, जबकि पाकिस्तान में ऐसी बड़े मेहमान इम्तियाज गुल साहब, ये बहस हमारी चलती चली, अभी लंबी तवील गुफ्तगू होनी है इन मामलात के ऊपर। ख़त के ऊपर भी बहुत सी बातें आएंगी सामने, ये तो आने वाला अब वक्त ही बताएगा कि ख़त की सूरत हाल क्या थी, और अब अगर ख़त की सूरत हाल कोई थी भी तो लेट बहुत हो गया। ये मामला भी अगली हुकूमत जो आएगी वही टैकल करेगी, और मेरे ख्याल में जो कायरा साहब की गुफ्तगू और इम्तियाज गुल साहब की थी, इस वक्त मुल्क का सोचना चाहिए हमें सबको मिलकर। बिल्कुल ठीक हो गया। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। इस वक्त अगर हम मुल्क में देखें तो बहुत ज़्यादा सियासी अदम इस्तेहकाम है, और सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से ऑब्वियसली मुआशी अदम इस्तेहकाम भी है। मुआशी अदम इस्तेहकाम की एक वजह सियासी अदम इस्तेहकाम के साथ और भी बहुत सी वजूहात है। मईशत को मजबूत करने के लिए अगर देखा जाए तो बहुत सी चीज़ें अपना रोल प्ले कर सकती हैं, जिनमें एक है कि बैरून मुल्क से सरमायाकारी लाई जाए, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की जाए और अपनी मईशत को इस अंदाज में सहारा दिया जा सके। बहुत से हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं जो बहुत अरसे से बैरून मुल्क में मुकीम हैं, पाकिस्तान आ रहे हैं, यहाँ काम भी कर रहे हैं, और ये भी इरादा रखते हैं कि बाहर से मज़ीद इन्वेस्टमेंट भी पाकिस्तान लाई जाए, और ये लोग एक ब्रिज का रोल प्ले करें वेस्ट के लोगों के साथ और पाकिस्तान के लोगों के साथ, और दोनों को आपस में कनेक्ट करवाएं। आज हम एक ऐसे ही बिजनेसमैन से आपकी मुलाकात करवाएंगे। आबिद भट्ट साहब इस वक्त हमारे साथ शो में मौजूद हैं, चेयरमैन है 5th पिलर के, जो कि इनकी तंजीम है। थैंक यू सो मच सर, वेलकम टू आवर शो। सबसे पहले यही से आगाज़ करना चाहूँगी कि आप एक इरादे के तहत पाकिस्तान में आए हैं, अभी आप प्रॉपर्टी का काम कर रहे हैं, डेवलपर भी हैं। इन सब चीज़ों के साथ साथ जो आपका मेन फोकस है कि बैरून मुल्क से सरमायाकारी पाकिस्तान में लानी है ताकि मईशत को सहारा मिल सके, तंजीम भी आपने इसीलिए बनाई है, ये किस तरह से आप इम्प्लीमेंट करने का इरादा रखते हैं? देखिए जी, मैं शुरू करता हूँ पाकिस्तान से। सबसे पहले तो पाकिस्तान में ये जो पूरे लॉज हैं अनफ्रेंडली हैं, ये फ्रेंडली लॉज नहीं है। ठीक है, हमें इनको फ्रेंडली लॉ बनाना है। मैं चाहता हूँ कि गवर्नमेंट हमें एज ए 5th पिलर रिकग्नाइज करे कि भाई ठीक है, आप गवर्नमेंट को एडवाइस करें कि आपको क्या चाहिए। हमें गवर्नमेंट से कोई इंसेंटिव नहीं चाहिए, हम उनको देना चाहते हैं। सबसे पहले ये है कि गवर्नमेंट इजी लॉ करने के लिए हम चाहते हैं कि हम 100 आदमी, हमारे 100 बिजनेसमैन हैं, वो गवर्नमेंट के साथ एक करें कि उनको इजी करने के लिए पिछले 5 साल में हमने जिस तरह टैक्स, फर्ज करो 5 साल पहले 10 मिलियन था, फिर 12 हुआ, फिर 14 हुआ, फिर 18 हुआ, फिर 20 हुआ, 5 साल में हमारा डबल हुआ।
تو اسی حساب سے اگلے 5 سال میں ہمارے ساتھ اپنے پورے ٹیکسز فکس کر لیں, بزنس کو چھیڑے نا, ان کو کھل کے بزنس کرنے دیں, کوئی ذہنی ٹینشن ان کو نہ ہو کسی محکمے کی, کسی کی, کیونکہ گورنمنٹ کو تو ہم سے پیسے ہی چاہیے نا, تو پیسہ آپ کو مل جائے گا, آپ ہمارے ساتھ فکس کر لیں اسی حساب سے, اور بزنس مین کو کھل کے بزنس کرنے دو. سپوز لیٹ سے گورنمنٹ ہمیں کہتی ہے کہ آپ کو 100 آپ کا ٹیکس 110 بنتا ہے یا 120 بنتا ہے, ہم 100 دے رہے ہیں, اگر 110 یا 20 5 سال میں بن بھی جائے گا تو وہ پاکستان میں لگائے گا, باہر تو نہیں لے کے جا رہا, تو آپ کی امپلائمنٹ بڑھے گی. 1 سے 2 فیکٹریاں, اونلی بزنس مین جو ہے نا وہی یہاں پیسہ لگا رہا ہے, باقی تو کوئی لگا ہی نہیں رہا یہاں پہ پیسہ, اور پیسہ بنا کون رہا ہے, گورنمنٹ کو دے کون رہا ہے, بزنس مین دے رہا ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے یہ اس 5th پلر کو ایز اے 5th پلر ریکگنائز کیا جائے, اور ہمیں فیصلہ سازی میں ہمیں انوالو کیا جائے کہ ہم ان کو اپنے لاز بنا کے دیں کہ ہمیں یہ لاز چاہیے بزنس کے لیے. آپ ہمارے لاز نہ بنائیں کیونکہ آپ تو بزنس نہیں کرتے ہیں, کیونکہ انفارچونیٹلی ہمارا جتنے بھی گورنمنٹ محکمے چلا رہی ہے سب لاسز میں ہے. پی آئی اے دیکھ لیں, اسٹیل مل دیکھ لیں, سب تباہ ہو گئے. اس کا مطلب ہے کہ وہ بزنس نہیں چلا سکتے. اگر یہی پرائیویٹ کو چلا رہا ہوتا تو اس نے اس کو بہت زیادہ فلورش چلا رہا تھا. اچھا عابد صاحب یہ فرمائیے, جی اس موقع پہ 5 سال کی آپ نے بات کی کہ 5 سال ہو گئے بزنس کرتے, اور اس میں بہت کچھ ریونیو جنریٹ کر کے حکومت کو دیا گیا. اب یہ بڑھانے کے لیے جس وقت حکومتی عہدیداروں سے بات ہوتی ہے, ان کی سمجھ میں بات نہیں آتی ہے کیا مطلب آپ کی کہ بھئی ہمیں پیسہ چاہیے. ابھی میں آج پڑھ رہا تھا کہ $2 بلین جو چائنا نے سیف ڈپازٹ میں رکھنے سے آج انہوں نے موخر کر دیا. ایک اور پاکستان کے لیے دھچکا مطلب وہ لگتا ہے. تو باہر سے تو فنڈنگ آنی نہیں ہے, اب بزنس مین نہیں کر کے دینا جیسے آپ بھی کہہ رہے ہیں, تو وہ کیوں نہیں سن پاتے, کیوں نہیں سمجھ پاتے؟ اس کے لیے میں آگے آپ کو بتاتا ہوں. پہلے تو ہم پاکستان کے لاز کو ٹھیک کریں کہ لوکل جو بزنس مین ہے وہ ایزی ہو کے بزنس کر کے ایک تو امپلائمنٹ بڑھائے اور گورنمنٹ کو زیادہ پیسے دے. ٹھیک ہے, رائٹ. یہ انہوں نے آج تک 5,500 اور 6,000 ارب کے درمیان میں پڑھ رہا تھا, ان کا ہدف تھا کہ ہم نے 6,000 ارب اکٹھا کرنا ہے اور 5,500 کر سکتے, سم تھنگ لائک دیٹ. اگر یہی لوکل بزنس مین کے ساتھ اعتماد کے ساتھ چلیں تو ہو سکتا ہے یہ 8,000 ارب اکٹھا کر لیں, 10,000 ارب اکٹھا کر لیں. اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ بیٹھے, ہم ان کو کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں گورنمنٹ سے کچھ نہیں, ہم مانگتے کچھ نہیں ہے, ہم ان کو زیادہ دینے کی بات کرتے ہیں. پیسہ آپ نہیں مانگ رہے ان سے, لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو انسینٹیو دیے جائیں. نہیں, کوئی انسینٹیو نہیں چاہیے. انسینٹیو سے لاز میں پیسے کا کوئی انسینٹیو نہیں چاہیے. ہم ان کو زیادہ دیں گے. اگر ایک بزنس مین کو ایزی کر دیا جائے تو وہ زیادہ کمائے گا, آپ کو زیادہ دے گا. اچھا ایک یہاں پر میں تھوڑا سا آپ سے تھوڑا سا اختلاف کرنا چاہوں گی, یا شاید میں آپ کو صحیح سمجھ نہیں پائی. آپ کا خیال ہے کہ لوکل بزنس مین بھی بزنس کرے, حکومت کو زیادہ پیسہ دے. وہ حکومت کو زیادہ پیسہ اسی صورت میں دے سکتا ہے, ٹیکس کی صورت میں. ہاں ٹیکس ٹھیک ہے. اب آپ ہمارا ٹیکس سسٹم دیکھ لیں کہ آپ دینے کو تیار ہوں گے, 2-3 اور لوگ ہوں گے. ہر بندہ تو یہاں سے ٹیکس سے جان چھڑاتا ہے, اپنی چیزیں ہی نہیں صحیح ڈکلیئر کرتا. اس چیز کو آپ نے کیسے ٹھیک کرنا؟ میں آپ کو چھوٹی سی بات جی جی, آپ بہت بڑی بھی بات آئے, وہ کنٹینیو کریں. ہمارا پاکستان جو ہے نا چیریٹی میں ہمارے بزنس مین سب سے زیادہ پوری دنیا سے پیسے دیتے ہیں. اگر وہ چیریٹی میں دے سکتے ہیں تو ٹیکس کیوں نہیں دے سکتے؟ اٹس اے میٹر آف کمفرٹ. تو میں نے تو بہت سے ایسے مالکان دیکھے ہیں جو بہت چیریٹی کرتے ہیں, انہیں بھی کروائیں گے. گورنمنٹ سے مسئلہ کیا ہے کہ گورنمنٹ بزنس مین پہ اعتماد نہیں کرتی اور بزنس مین گورنمنٹ پہ اعتماد نہیں کرتا کہ ہم نے اگر ایک دفعہ دے دیا وہ ساری عمر ہمارے اوپر چڑھ جائیں گے. دس از دی پرابلم. آپ کو اگر میں کہتا ہوں کہ ہم 100 آدمی ہیں, وہ ہم کہتے ہیں کہ ہم دینا چاہتے ہیں, 100 کے 100 کہہ رہے ہیں کہ ہم دیں گے اور زیادہ دیں گے, بٹ ایز اس, ہمیں چھیڑے نا, ہمیں بزنس کرنے دیں. یہ آپ کو لوکلی کرنا پڑے. کہاں پر آئے؟ لا پہ. لاز ویری انفرینڈلی لاز, کوئی سنتا ہی نہیں ہے. اور لاز بھی اس طرح کے ہیں کہ کوئی آدمی ایک دفعہ کوئی آپ کو رپڑ پڑ گیا تو چلتا رہتا ہے, اور اینڈ آف دی ڈے گورنمنٹ کو کچھ نہیں ملتا ہے. اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے؟ مطلب جب انفرینڈلی لا, دیکھیں انفرینڈلی لا, ایک آدمی کو آپ ویسے ہی بھیج دیتے ہیں, کوئی یہ آپ کا ٹیکس بنتا ہے, کوئی بنتا نہیں ہے, ویسے ہی سوچ کے آپ اسیسمنٹ بھیجتے ہیں, اس کے کم از کم 6 مہینے ضائع ہو گئے کسی کے اوپر, کسی چیز کے اوپر آپ کے, کیونکہ وہ بھی بغیر سوچے سمجھے کر دیتے ہیں, اور پھر ڈیل کرتے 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 اگر 10 کروڑ مانگ رہے ہیں تو آپ کو 5 لاکھ میں آپ کی ڈیل ہو رہی ہے ان سے. واٹ از دس؟ رشوت نہیں, رشوت چھوڑیں, وہ ہے نا بہت زیادہ. وہ ہے آپ بات کر رہے ہیں, اگر ہم اس کو تھوڑا سا کنکلوڈ کریں یا اس کو بہتری کی طرف لانا چاہیں, سو وی نیڈ ٹو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹیکس سسٹم کو نہیں, ٹیکس سسٹم کے ساتھ بزنس مین کو
लॉज बनाने में उनको कहें कि आप हमें बना के दें, आपको क्या चाहिए, शामिल वो करें। कहते हैं हमें ये चाहिए। गवर्नमेंट कहे कि हमारा ये हदफ है, हम इतना टैक्स करते हैं, आप हमें इतना टैक्स चाहिए ये तो आपसे। वो बात हो रही है ना कि कंसल्टेशन में दोनों हाँ। पार्टियां बैठे हैं, हाँ। बिजनेसमैन भी बैठे हैं और जो ऑफिशियल्स हैं वो भी बैठे हैं, हाँ। और मिलके डिजाइन करें। नहीं, देखें मेरी बात सुने, बिजनेसमैन देखें, हम बिजनेस तो मैं कर रहा हूं, मुझे लॉस देने हैं कि ये मुझे चाहिए आपसे, कि ये गवर्नमेंट उसको वेट करे, उसमें कोई स्टेट सिक्योरिटी का तो मसला नहीं है, इस तरह का कोई मसला नहीं है। एंड ऑफ द डे अगर वो बिजनेसमैन आपको पैसे पिछले 5 साल से ज्यादा दे रहा है तो आपको उससे और क्या चाहिए? आपको रिलीफ देने में प्रॉब्लम क्या है? ठीक है, क्या प्रॉब्लम? आपको टैक्स तो वो दे रहा है उसी हिसाब से। आपका मतलब जो है वो ये है कि गवर्नमेंट टारगेट सेट कर ले, फर्ज किया अपने लिए कि हमें रेवेन्यू इस साल हमें 500 अरब है, 500 अरब में 6,000 अरब हमें चाहिए। 600 अरब चाहिए। हाँ जी। और लॉज आपको बनाना है। लॉ हम बनाए कि भाई ये हम आपको करके देते हैं, और ये हो सकता है। फर्क सिर्फ ये है। सर, और दूसरा ये चलें, ये हम- देखें, ये तो हो गया पाकिस्तान का। अब हमें अगर गवर्नमेंट बैठना चाहती है तो इसके ऊपर एक डिजाइन हो सकता है। हम उनके साथ बैठेंगे, हमारा पूरा फोरम है, उनके साथ बैठेंगे भाई कि आप हमारे साथ बैठो, आपको एंड ऑफ द डे पैसा चाहिए ना, कितना चाहिए? ठीक है, पिछले 5 साल में आप कितना इकट्ठा कर सके हो, उससे ज्यादा हम आपको कर देते हैं। ठीक है। एवरेज जिस सर, हिसाब से ये वो वही बढ़ा बात है, है तो बिल्कुल उसमें ठीक प्रॉब्लम कह क्या रहे है? हैं, गवर्नमेंट को आपकी क्या नीयत में भी प्रॉब्लम कोई है? शक नहीं है, लेकिन हर कोई नहीं करेगा। जहाँ मैडम पे- मैडम मैडम प्लीज, वो आप फोरम नेगेटिव क्यों सोच रहे हैं? नहीं, अगर नहीं, वो I'm not अगर कोई being आदमी negative, फर्ज बिल्कुल करो भी नहीं। 100 आदमी कमिट कर रहा है कि हमारा पिछले 2 अरब टैक्स बना है पिछले 5 साल में, पहले साल में हमारा बना 1 अरब 10 करोड़, 20 करोड़, 1 अरब 40 करोड़, तो इसी हिसाब से 2 अरब को उसी हिसाब से एक्स्ट्रा कर ले ठीक। और उनके साथ डील बना ले और उनको फ्री कर दें कि ठीक है भाई, जिस हिसाब से मेरा पिछले 5 सालों में बढ़ा है इसी हिसाब से अगले 5 सालों में बढ़ा के गवर्नमेंट को क्या अच्छा, नुकसान है? एक और चीज़- कहाँ नुकसान है गवर्नमेंट को? ठीक उसको है। पैसा मिल रहा है। नहीं, ठीक है, एक मतलब सर, मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि आप वेस्ट को कनेक्ट करवाना चाहते हैं, पाकिस्तान से आगे बढ़ जाते हैं ना, वो आप किस तरह से इम्प्लीमेंट? अच्छा, दूसरा मैं क्या देखें, मैं दूसरा क्या जो कह रहा हूं, है- दूसरा मेरा ये है, ये 2-2 अरब के लिए आप कर रहे हैं अपना, कभी चाइना में माफिया मांग रहे हैं, कभी आप हमारे फोरम को ही साथ बैठे, हम एक इंटरनेशनल सिटी क्रिएट करेंगे ग्वादर के साथ, ग्वादर में कर लें, जो आप इंपोर्ट, जो आपने शिपिंग इंपोर्ट का किया वो करे, वहाँ आप एक फ्री जोन बनाएं, टैक्स फ्री जोन। ठीक है। उसमें आपने कोई टैक्स नहीं लेना। अगले 25 सालों में हम दूसरी कंपनियां, बहुत ज़्यादा कंपनियां जो इंटरेस्टेड है, हम भी इंटरेस्टेड थे कि पाकिस्तान में अगर हो, लेकिन हो नहीं सका, कोई लॉ नहीं था। उनको बोले कि आप आए, हमारे इधर कंपनी बनाए, यहाँ पे ऑफिस बनाए, हेड ऑफिस बनाए यहाँ पे, और आप अपना जितना प्रॉफिट मर्जी यहाँ रखें, हम आपके ऊपर कोई टैक्स नहीं लेंगे। ठीक है। उसके 2 फायदे हैं। ये कितने साल के लिए होना ये चाहिए? अगले 25 साल, यार हमें कोई टैक्स आ तो नहीं रहा ना, ठीक हमें है। को पहले को टैक्स वहां से मिल इस रहा वक्त तो कुछ भी नहीं आ रहा। कुछ नहीं, तो आगे भी 25 साल कुछ नहीं आएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ चला। उसका फायदा क्या होगा आपको, कि आपको ये फायदा होगा कि हम उनको बोलेंगे 80% आपकी जो एम्प्लॉयमेंट है वो पाकिस्तानी होगी, हमारी पाकिस्तान की होगी। ठीक है। वो एम्प्लॉयमेंट 80%, अगर सपोज हम अगले 5 साल में 5 लाख आदमी इंटरनेशनल रेट के ऊपर एम्प्लॉयमेंट करा लें वहाँ पे पाकिस्तानी, तो आपको 10 से 12 बिलियन डॉलर आपको वहाँ से एम्प्लॉयमेंट की मद में, रेमिटेंस की मद में मिलेगा। ठीक है। उसके लिए आपको, ये सिर्फ मैं कह रहा हूँ, उसके बाद जो कंपनीज का प्रॉफिट होगा वो रिजर्व आपके पाकिस्तान में पड़ा रहेगा, आपके बैंकों में। ठीक है। और वो इंटरनेशनल सिटी मीन आपको उसको कंप्लीटली नए ला देने पड़ेंगे, नए जो कंफर्ट दें दूसरे बिजनेसमैनों को वहाँ पे। वो हमारा काम है कि हम किस तरह लोगों को कन्विंस करके लाते हैं, वो ब्यूरोक्रेसी का काम नहीं है। वो हम आपको बताएंगे या हम डील करेंगे उन लोगों के साथ कि भाई उनकी जो जरूरत है हम पूरी करेंगे। अच्छा सर, ये आपने बिल्कुल ठीक बातें की और ऐसे हो भी सकता है, वो क्यों नहीं हो सकता बहुत है? मुश्किल है, बट हम इससे थोड़ा सा आगे यहाँ से ही बढ़ते हैं, आपकी हाँ, बात को हाँ जी। आगे बढ़ाना चाहूंगी। जो आपने तमाम आइडियाज दिए, एक तो ये चले मीडिया के तवसत से आप आवाज पहुंचा रहे हैं, नहीं, हम करना चाहते ठीक है, हैं, करना हाँ जी। चाहते हैं, करना चाहते हैं। आपका एक प्रोफाइल है और आप एक बिजनेसमैन भी हैं और बिल्कुल बहुत सही। स्ट्रॉन्ग इरादा भी बहुत अच्छा है। इसके अलावा अदर देन मीडिया आपने कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स यूज किए हैं, या कोई गवर्नमेंट देखें, ऑफिशियल हमने अभी तक अपने बिजनेस फॉर्म बनाया है, हमने कुछ अब आपने सेवरल कहा कि 100 बिजनेसमैन आपके साथ हैं इस वक्त? 100 से ज्यादा हैं, 100 से लेकिन ज्यादा। हम कह रहे हैं कि हम पायलट प्रोजेक्ट 100 के साथ करते हैं। अगर वो हम फोरम बनाते हैं तो हमें एक दफा चांस तो दे। आपने जुडिशरी को भी चांस दिया है, वो भी कर रही है अपना काम, ब्यूरोक्रेसी भी अपना काम कर रही है, सियासतदान भी अपना काम कर रहे हैं, लेकिन हम तरक्की नहीं दे सके पाकिस्तान को। ठीक है। पिछले 75 साल में हमारा मुल्क ऊपर नहीं जा सका। हम कह रहे हैं विद आइडियाज ऑफ ट्रेडिंग एंड विद आइडिया ऑफ बिजनेस
दिस इज ओनली, ये जो हमारा, ये जो मैं आपको ऑफर कर रहा हूँ ना, ये 2 बिलियन तो कुछ भी नहीं। दुबई का रिजर्व $900 बिलियन है। ठीक है, $900 बिलियन। हमारा कितना? $16 बिलियन। आबादी हमारी कितनी है? 22 करोड़। हम कहाँ इसको खपाएंगे? अगर आप आज नहीं सोचें, या तो आबादी को रोक दे, ये भी तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। 22 करोड़, ये मुल्क 22 करोड़ की आबादी को केटर करने के काबिल नहीं है, हमारे रिसोर्सेज ही नहीं है। लेकिन अगर आपने उसको नहीं रोकना तो फिर दुनिया में रहने के 2 तरीके होते हैं। या तो आप अपनी इनकम के अंदर रहें, या अपने अखराजात के ऊपर आप कमाएं। जितने आपके अखराजात हैं उतना पैसा आपको कमाने का सोचें। ये दो ही चीजें घर में भी यही होता है कि आप अपने घर में उतना खर्चे करें जितनी आपकी इनकम है उस बजट में। तो या आप उतना कमाएं जितना आपका बजट, जितनी आपकी जरूरत है उतना आपको कमाना पड़ेगा। ठीक है, अदरवाइज तो कोई तरीका नहीं, अदरवाइज तो आप बैंकरप्ट हो जाएंगे। अच्छा, गवादर का जो जैसे आपने बताया, हाँ जी, कोई मतलब आपके ज़हन में ऐसा आता है कि बाहर का मॉडल, जैसे दुबई का आपने जिक्र दुबई का है, सिंगापुर का है। सिंगापुर का है। आपको ग्वादर को एक सेपरेट स्टेट बनानी पड़ेगी, सेपरेट पूरी स्टेट, इकोनॉमिक स्टेट, और उसको आपको वफाक के अंदर लेके जाना पड़ेगा, प्राइम मिनिस्टर के अंदर। ठीक है, वो उधर आपको फिर बॉर्डर भी लगाना पड़ेगा। इन रियलिटी क्योंकि कोई भी आदमी जो वहाँ जाना चाहे उसको हमने सिक्योरिटी देनी है, वहाँ वीज़ा लेके जाए पाकिस्तान से, बट 80% जो एम्प्लॉयमेंट है वो पाकिस्तानी हो। और ये बहुत बहुत ज़्यादा आपको इसी से फ़ायदा होगा, और आपकी बैंकिंग बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। कि वहाँ पे रिजर्व पड़े होंगे, बिलियंस ऑफ डॉलर आपके लोगों के पड़े होंगे, क्योंकि वो हमें उनको कंफर्ट देना कि आपका पैसा सेफ है। उसके आगे भी बहुत चीजें हैं, पूरा मैंने वर्किंग की हुई है, हमने वर्किंग की हुई है। अगर कोई बैठेगा तो हम पूरी वर्किंग देंगे। सर, ये जिस तरह मैंने पहले कहा, ये आइडियाज बहुत अच्छे हैं, इम्प्लीमेंटेशन थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। क्यों मुश्किल हो सकती है? नहीं, ये इसका जवाब आपको जिन्होंने करवाना है वो देंगे, इसका जवाब मैं तो नहीं दे सकती। अगर जान के आप मुश्किल बना ले तो वो नहीं, मैं आपसे फ्रेंडली टॉक कर रही हूँ, सो लेट्स स्टे इन दैट। अच्छा, ये जो आपने तमाम तर चीजें कही हैं, और कोलैबोरेशन, हुकूमत, ये वो सब चीजें हो सकती हैं। मैं अगर सोचूं, अगर मैं देखूं तो मुझे नहीं लगता कि हुकूमत कभी भी किसी को ये पूरा कंट्रोल देगी। वो फिर अपना भी कुछ करेंगे, जिस तरह आप कह रहे हैं कि हमारे हवाले कर दिया जाए। बट एनीवेज, इससे हट के चले, हम दिस इज गोइंग टू बी द नेक्स्ट लेवल, हम वहां तक जाते ही नहीं है। आप अपने ओन पर क्या पाकिस्तान को सर्व कर सकते हैं, जो आपकी अपनी इस्तेदाद में है, उसकी बेस पर यू कैन टॉक टू द ऑफिशियल्स। How do you mean by मेरी मतलब जो आप प्लान उनको दे रहे हैं, इससे पहले ठीक है वो अल्लाह करे वो भी हो जाए, बट दिस वुड बी द नेक्स्ट लेवल। इससे पहले कुछ ना कुछ प्लान करके आप पाकिस्तान की बेहतरी के लिए सरमायाकारी अपने ओन पर, अपने वसाइल यूज करके, बिजनेसमैन को साथ मिला के कुछ। आज तक पाकिस्तान से हम सारा पैसा हमारा बाहर से आया। हम आपने जैसे एक मिसाल कायम की, आप बाहर से लेके आए, पूरा पैसा बाहर से, हमारी पूरी PRC सर्टिफिकेट सारे कवर्ड हैं, पूरा पैसा बाहर से है। लेकिन उसके एवज हमने कम से कम कोई 2000 जॉब्स क्रिएट की हुई है, 2000 ख़ानदान को हम जॉब दे रहे हैं। उसके बाद हम और बढ़ा रहे हैं। अभी हमने अपार्टमेंट लॉन्च किए हैं, तकरीबन 800 अपार्टमेंट है। अभी हम एक और डेवलप कर रहे हैं, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट वो कर रहे हैं हम। उसके ऊपर हम जो एज ए, देखो ये सिंगुलरी को आदमी पाकिस्तान को सहारा नहीं दे सकता है, इट हैज़ टू बी कंबाइन करके, गवर्नमेंट के साथ मिलके, क्योंकि प्राइवेट भी नहीं हो सकता है ना, प्राइवेट आदमी कर नहीं सकता है। इट हैज़ टू बी हेल्प विद द गवर्नमेंट। अदरवाइज देखिए, एटम बम बनाया हमने, बना, हमें सिक्योरिटी मिल गई, अब हमें इकोनॉमिक एटम बम चाहिए। We need an, अगर आप ये नहीं करेंगे, आपके पास है क्या? मुझे सर, आपका जज्बा बहुत अच्छा है, अल्लाह करे जो आप सोच रहे हैं कुछ उसकी याद तो मुझे बताएं ना, इसके अलावा हमारे पास क्या है? आखिरी 2 मिनट हमारे पास तकरीबन है, उसमें बिल्कुल पॉजिटिव मैसेज के साथ ही, मतलब ये है कि आप उसको देंगे एक पैगाम, मतलब जो है वो लोगों को भी। जी फरमाइए। पैगाम देना चाहते हैं कि यार हमें करने दें, एक तो अपने लॉज इजी कर ले, बिजनेसमैन को आगे आने दें। आप नहीं चला मकसद, आई एम सॉरी बट मैं जो पिछले 8-10 साल से देख रहा हूँ, हर पार्टी, हर आदमी, किसी एक के मुंह से मैंने ये नहीं सुना कि आप पाकिस्तान के लिए ये करोगे तो हम आपके साथ हैं। हर आदमी ने, MQM ले लो, सारी सियासी पार्टियों ने, हमें ये दे दो तो हम आपके साथ हैं, हमें ये दे दो तो हम आपके, वजारत आला दे दो या मिनिस्ट्रियाँ दे दो, या किसी एक के मुंह से आपने सुना है कि किसी ने कहा हो कि यार आप पाकिस्तान के लिए ये करो तो हम आपके साथ हैं? मैंने तो नहीं सुना है। एंड आई वाज वेरी मच सॉरी कि यार ये क्या हो रहा है, ये कैसे, इसका मतलब पाकिस्तान के बारे में किसी को कोई फिक्र नहीं है। हमें ये हमें दे दो, हमारी पार्टी को दे दो, हम आपके साथ हैं। डीलिंग क्या हो रही है कि हमें क्या देते हो? ठीक है। तो आप बुनियादी तौर पर ये कह रहे हैं कि
लेट्स थिंक फॉर पाकिस्तान, लेट्स थिंक ऑफ पाकिस्तान की बात करें, यहाँ पे बिजनेस बढ़ाएं, यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट करें, टैक्स भी बढ़ेगा और मुझे बाहर से लेके आना है पैसा, ये हमारा लोकल तो इधर ही घूम घूम के यहाँ ही रहेगा। अगर हम बाहर से इन्वेस्टमेंट लेके आए और यहाँ पे हम पहले ऑफिस बनेंगे, फिर डिस्ट्रीब्यूशन, फिर इंडस्ट्री लगेगी, क्योंकि जब आदमी का पैसा पड़ा होता है तो उसके ऊपर फिर आदमी सोचता है कि हमारे पास बहुत ज्यादा पब्लिक है जो हम इंपेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, बड़ी अच्छी बहुत और ये हमने जबरदस्त सोच करना है है आपकी। और मैं चाहता हूँ कि मीडिया हमारा साथ दे और ये इसको साथ आगे ही लेके दिया जाए। ना, साथ ही दे रहे हैं। थैंक यू, थैंक यू। बहुत शुक्रिया और अल्लाह ताला आपकी मदद भी करे, इरादे आपके बहुत अच्छे हैं। व्यूअर्स, अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। गुड मॉर्निंग। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। सो अभी हम बात कर लेते हैं, बहुत गर्मा गर्मी हो गई है हेल्दी लाइफस्टाइल की। सो हेल्दी लाइफस्टाइल में बहुत सी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, जिसमें सबसे पहली तो आपकी साउंड स्लीप का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपार्ट फ्रॉम साउंड स्लीप अगर हम देखें, एक्सरसाइज, अच्छी खुराक, और आजकल अगर हम देखें, और मैं शायद अपनी भी बात कर लूँ, तो हम इन चीज़ों पर पूरा नहीं उतरते हैं। इस सब के साथ साथ नींद जो है वो आपको एक्टिव रखने में, आपके लाइफस्टाइल को बेहतर रखने में, आपको बहुत सी चीज़ों से बचाने में, बीमारियों से इनफैक्ट बचाने में बहुत ज़्यादा की रोल प्ले करती है। साउंड स्लीप का होना इनफैक्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि कहा जाता है 7 से 8 घंटे की होनी चाहिए और एक अच्छे मुनासिब टाइम पर होनी चाहिए। अब आजकल टाइम नहीं होता इन चीज़ों को इतना फॉलो करने का। अब एक और चीज़ कि हम सर्दियों से निकलकर डायरेक्ट गर्मी में आ गए हैं, तो सर्दियों में ये कहा जाता है और होता भी है कि रातें लंबी होती हैं, गर्मियों में छोटी होती हैं और नेचुरली आपकी नींद उस तरह से पूरी नहीं होती। वैसे मैं इससे भी थोड़ा डिसएग्री करती हूँ। जिन्होंने अपने पैटर्न सेट किए होते हैं, लंबी छोटी मैटर नहीं करती। बट खैर, नींद कितनी इंपॉर्टेंट है, साउंड स्लीप कितनी देर की होनी चाहिए, व्हाट इज द राइट टाइम टू स्लीप, व्हाट इज द राइट टाइम टू गो टू बेड। इस वक्त हमारे साथ हेल्थ एक्सपर्ट डॉक्टर शबाना नाज हमें शो में ज्वाइन करें। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच, वेलकम टू आवर शो। सो साउंड स्लीप 7 से 8 घंटे यही है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। और यहीं से मैं बात आगे बढ़ाना चाहूंगी, आपके ख्याल में राइट टाइम क्या है सोने का, बेड पर जाने का और सोने का, बोथ इन विंटर्स एंड तरीकेकार भी होना चाहिए। तरीकेकार फिर आप फोन बाहर छोड़ कर जाएं तो फिर यही तरीकेकार हो सके। डॉक्टर साहब बताएंगी जी। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल, साउंड स्लीप के जो असरात हैं वो तो आपके हमारे चेहरे पे नजर आ रहे हैं, क्योंकि जो लोग साउंड स्लीप के बाद आते हैं उनका चेहरा ऐसे ही फ्रेश और आपका प्रोडक्टिविटी होती है। बिल्कुल आपने सही कहा। देखिए, 7 से 8 घंटे की जो नींद है वो हर इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है। अब इसमें ये डिपेंड करता है कि लोगों को ये समझ नहीं है कि मतलब नींद किस टाइम ली जाए और किस तरह से इसको मैनेज किया जाए। नींद का ना आना ये भी हमारी अपनी ही एक कारकर्दगी होती है, जिसके बेस पे ये होता है। नींद के बारे में अगर आपको मालूम हो जाए कि ये हमारे ब्रेन के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, तो शायद आप उसको, ये जितनी हम बेपरवाहियां करते हैं, इसको खत्म कर दें। सबसे बड़ी बात तो ये है कि देखें, नींद जो है वो हमारे ब्रेन को डैमेज होने से बचाती है, हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करती है और मेमोरी कंसोलिडेशन, यानी कि आपकी मेमोरी को जो है वो स्ट्रॉन्ग करती है। अक्सर औकात आपने देखा होगा एग्जाम में, या जो लोग पढ़ते हैं सारी रात प्रोजेक्ट्स पे काम करते हैं, सुबह जब वो डिलीवर करने का वक्त आता है या पेपर देने का वक्त आता है, तो उस वक्त उनकी बिल्कुल याददाश्त खत्म हो जाती है। उस वक्त वो भूल जाते हैं कि उन्होंने क्या इसकी प्रिपरेशन की थी। उसकी रीज़न यही होती है कि नींद की ना आने की वजह से या ना सोने की वजह से आपकी याददाश्त पे बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट है रात की नींद। उसकी रीज़न ये है कि जब हम सोते हैं, हमारा REM स्लीप एक साइकिल है वो आता है, तो उसमें हमारी बॉडी से हार्मोन रिलीज़ होता है, जो कि हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट ग्रोथ हार्मोन जो है वो रिलीज़ करता है। ये ग्रोथ हार्मोन हमारी प्रोटीन सिंथेसिस करता है, हमारे मसल्स को बनाता है, हमारी मेमोरी को बनाता है। इसीलिए कहते हैं कि जो यंगस्टर्स हैं जो आजकल पूरी रात सोते नहीं हैं या अपनी नींद को डिस्टर्ब करते हैं, तो उनके ग्रोथ हार्मोन के ऊपर बहुत फर्क पड़ता है, जिसकी वजह से उनकी ग्रोथ, फिजिकल ग्रोथ, मैच्योरिटी, ये प्रॉब्लम्स आजकल आप देखें यंग जनरेशन में कितने ज़्यादा हैं। तो ये जो नींद ना लेना, और सबसे बड़ी बात ये है कि आप देखें ब्लड प्रेशर, जो बूढ़े लोग हैं या बड़े लोग हैं, टीवी के आगे बैठे रहते हैं सारी रात, और जो सोने का टाइम है वो हम इस तरह से वेस्ट कर देते हैं।
اور اس کے بعد ہمارا بلڈ پریشر جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہوتا، انزائٹی، ڈپریشن، یہ تو مین فیکٹرز ہیں اگر آپ نیند نہیں آتے. اور مینٹل ڈس آرڈر کی پہلی سمٹم جو ہے وہ نیند نہ آنا ہے. اور اب نیند نہ آنا خود بخود نہیں ہوتا، یہ ہماری سیلف کریٹڈ کچھ ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنی باڈی کے ہارمونل سسٹم کو پورا ڈسٹرب کر دیتے ہیں اور ہم اپنی سلیپ ہائیجین کا خیال نہیں رکھتے. تو تھوڑا سا آپ یہ سمجھیں اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتی ہوں کہ سلیپ ہائیجین ہوتی کیا ہے جس کی وجہ سے ہماری نیند بالکل سوال یہی میں پوچھنے لگا تھا. آپ نے سلیپ ہائیجین کی بات کی تو سلیپ ہائیجین کیا ہے؟ یعنی ہائیجین تو ویسے سمجھا جاتا ہے کہ اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنا، لیکن کیا سلیپ ہائیجین میں کوئی تکیے کا خاص استعمال، خاص طریقے پہ رکھنا، کپڑے لوز پہننا، کیا ہے؟ دیکھیں آپ نے بہت اچھی طرح سے ایکسپلین کیا. ہائیجین مطلب صاف ستھرا رکھنا، یعنی آپ کو اپنی نیند کے لیے اپنے دماغ کو صاف ستھرا کر دینا. ایگزیکٹلی یہی مطلب ہے. بالکل جی. اس میں یہ ہے کہ دیکھیں ہمیں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وائٹ لائٹ جو ہے وہ ہمارے برین کو اسٹیمولیٹ کرتی ہے. جب آپ سونے کے لیے جاتے ہیں، اگر آپ فون کا استعمال کریں، موبائل کا استعمال کریں، تو آپ کا برین اس وائٹ لائٹ سے اسٹیمولیٹ ہو جاتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے جیسے ابھی دن کا وقت ہے، کیونکہ قدرت نے ہمارے دماغ میں ایک پورا میٹر سیٹ کر دیا ہے جو کہ ان چیزوں کو جج کر رہا ہوتا ہے. تو ہمارا برین اسٹیمولیٹ ہو جاتا ہے اور ہمارا ایکٹیو موڈ میں چلا جاتا ہے، آپ کو نیند نہیں آتی. دوسری چیز ہے آپ کی کیفین، چائے اور کافی. اگر آپ چائے اور کافی کی بات کرتے ہیں تو اس کی ہاف لائف یعنی یہ اتنی دیر بلڈ میں 6 گھنٹے رہتی ہے. تو آپ کو کم سے کم عصر کے بعد چائے اور کافی جو ہے وہ آپ نہ لیں. اس کے بعد کیونکہ آپ کی باڈی ایکٹیو موڈ میں آتی ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ کھانے کا گیپ سونے سے 1 سے 2 گھنٹے پہلے ہونا چاہیے، نہیں تو آپ کی باڈی ڈائجیشن کرتی ہے اور ایکٹیو موڈ میں آ جاتی ہے اور آپ کا میٹابولک ریٹ تیز ہو جاتا ہے. اور تیسری چیز جی، اور ایکسرسائز. آپ نے سونے سے 1 گھنٹہ پہلے ایکسرسائز نہیں کرنی، اس سے بھی یہ ہوتا ہے کہ باڈی ایکٹیو موڈ میں آ جاتی ہے، آپ کی نیند ختم ہو جاتی ہے. تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے جب آپ کمرے میں جائیں تو صرف سونے کے لیے جائیں اور کسی ایکٹیویٹی کے لیے نہیں جائیں. ٹھیک ہے اور اپنی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ، سنس وی آر شارٹ آف ٹائم، میں ذرا ایک لمبا سوال کروں گی اور چاہوں گی کہ اس کے تین پہلو ہیں بیسیکلی، سو اس میں آپ کوئکلی اپنا کامنٹ ایڈ کر دیں. نمبر 1 کہ ہمیں سونے سے جب نیند آ رہی ہے تو کتنی دیر پہلے بیڈ پر جانا ہے؟ نارملی یہ کہا جاتا ہے کہ جب آپ کو نیند آئے اسی ٹائم بیڈ پر جائیں اور فوراً سو جائیں. ایک اور چیز کہی جاتی ہے، اور بہت سے لوگ چلیں انٹائر ڈپریسنٹس یا نیند کی دوائیوں کا استعمال کرتے ہیں، ان کو چھوڑ دیں. سوتے ہوئے ہم کن چیزوں کا استعمال نیچرلی کر سکتے ہیں نیند بہتر آئے، جس میں کہا جاتا ہے دودھ خشخاش میں ڈال کے یا اس طرح سے کچھ چیزیں، یہ بھی کوئکلی بتا دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اکثر یہ بھی کہا جاتا ہے اگر آپ نے سوتے ہوئے کچھ دیکھنا ہے یا پڑھنا ہے تو وہ بڑا پازیٹیو ہونا چاہیے، بیکاز آپ جب سو جاتے ہیں تو آپ کا سب کانشیس مائنڈ بہت زیادہ ایکٹیو ہو جاتا ہے، اس کو پازیٹیو میسج جانا چاہیے اور پھر انہی وائبس کے ساتھ آپ نیکسٹ ڈے اٹھتے ہیں. یہ تینوں چیزوں کو ذرا کوئکلی بتا دیں. دس از گوئنگ ٹو بی آور لاسٹ کوسچن. جی بالکل، یہ اسی لیے جو میں نے آپ کو بتایا یہ سب چیزیں سلیپ ہائیجین میں آتی ہیں. آپ نے سونے سے پہلے بالکل آپ سونے سے صرف 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ پہلے اپنے بیڈ روم میں جائیں تمام ایکٹیویٹیز کو ختم کرنے کے بعد. پھر اپنی وائٹ لائٹس جتنی بھی ہیں ان کو ختم کر دیں. ہلکی سی لائٹ آپ کے کمرے میں ہونی چاہیے. آپ نے اور اگر آپ چاہیں تو گرم پانی سے ایک باتھ لے لیں، ٹھنڈے دودھ کا گلاس پی لیں، اور آپ نے چائے کافی یہ ساری چیزیں ختم کر دیں. اور اگر آپ کو پڑھنے کی ہیبٹ ہے تو 5 سے 10 منٹ آپ پڑھ لیں. کوشش یہ کریں کہ جب آپ کو نیند کے قریب ہوں آپ کا ایک ٹائم ٹیبل بنائے کہ آپ نے رات کو 9 بجے سونا ہے، تو آپ نے ایگزیکٹلی جو ہے وہ 8:45 پہ اور 8:30 پہ اپنے کمرے میں چلے گئے اور اس کے بعد آپ نے اپنے سونے کی پریپریشن کرنا شروع کر دی. تو اس سے آپ کو بہت اچھی نیند بھی آئے گی، آپ کی میموری بھی صحیح رہے گی، گروتھ ہارمون آپ کے ریلیز ہوں گے، آپ کا اسٹریس ہارمون آپ کے کنٹرول میں رہے گا، آپ کی پروٹین سنتھیسس اچھی ہوگی، آپ کی مسل ڈیولپمنٹ بہت اچھی ہوگی. کیونکہ جو لوگ باڈی بلڈنگ کرتے ہیں ان کے لیے چاہیے کہ وہ صبح اٹھیں اور اس کے بعد ایکسرسائز کریں، کیونکہ اس وقت ان کا ٹیسٹوسٹیرون ہارمون ہائی لیول پہ ہوتا ہے جو کہ پروٹین سنتھیسس میں بہت کام کرتا ہے. تو وہ ان کو، اور جن لوگوں نے ویٹ لوز کرنا ہے یا جن لوگوں نے ورک کرنا ہوتا ہے، تو جب وہ پوری نیند لے کے جب صبح وہ اٹھیں گے تو ان کی باڈی کا میٹابولزم تیز ہوگا اور پورے دن ان کو انرجی پرووائڈ کرے گا. کیونکہ صبح آپ نے فیول صحیح. کو برن کیا، انرجی پروڈیوس کر لی، آپ کے سارے سسٹم کام کرنا اچھے سے کریں گے اور آپ پورا ایکٹیولی پورا دن جو ہے وہ پروڈکٹیوٹی دیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر شبانہ ناز صاحبہ ہمارے ساتھ شو میں موجود تھی. بڑی زبردست باتیں کی ہیں. وہی ہاں، بڑی نیند کے لیے میں تو سوچ رہا تھا مطلب ہمارے یہاں باتیں کیا بن گئی ہوئی ہیں
کہ اپنے ٹی وی ہم نے کمرے کے اندر رکھے ہوئے ہیں بیڈ روم میں ہی, اور وہیں لیٹے لیٹے ہم دیر تک ٹی وی دیکھتے رہتے ہیں, اور ہماری ہیبٹ ہی خراب ہے. یا کھانے کی ہم پرواہ نہیں کرتے, کھانے انہوں نے کہا کہ 1-2 گھنٹے سونے سے پہلے کھانا کھا لیں, ہم وہیں پہ ہی سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں. گڑبڑے ہیں, بہت گڑبڑے. کبھی اس وقت انشاءاللہ اس پہ بھی ان سے بات کریں گے کہ ٹی وی کو کیا پھر بیڈ روم سے نکال دینا چاہیے. نہیں یہ آپ نے میرے خیال میں خود ہی اپنی روٹین سیٹ کرنی ہوتی ہے, اور بڑی ایزی ٹپس ہیں جن کو آپ فالو کر لیں, بٹ یس وہ پیٹرن سیٹ کرنا انیشیلی مشکل ہوتا ہے. بٹ اینی ویز ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ذرا آپ ٹورزم کو پروموٹ کرنے کی بات کر لیں, اور ہمارے پاس بہت زبردست قسم کے ٹورسٹ اسپاٹس بھی ہیں, گو کہ ان پر اس طرح سے شاید توجہ کبھی کبھی نہیں دی جاتی. ایسے علاقے ہیں کہ آدمی دم بخود رہ جاتا ہے دیکھ کے ان کو. جیسے میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ میں ایک جگہ جو خاص طور پہ چترال سے گلگت جاتے ہوئے راستے میں آتی ہے پھنڈر ویلی. پھنڈر ویلی کا جتنے بھی میں تعریف کروں اتنی کم ہے. تو نیکسٹ سمر یا اس سمر آپ جب بھی پلان کریں, اگر اس سمر میں آپ نے پلان نہیں کر لیا ہوا تو نیکسٹ سمر میں پلان کریں, لیکن اس سمر میں اگر نہیں کیا تو پھر پھنڈر ویلی ضرور جائیں. مطلب اس کو اچھا یہ بھی ایک چیز, اور بھی بہت سے جگہ ایسی. اچھا ابھی ہم اسپیسیفکلی بلوچستان کا ذکر کریں گے, جو کہ ویسے تو بہت سی فیسلٹیز سے محروم ہے وہاں کے لوگ بھی, پورا صوبہ ہی, بٹ قدرتی ذخائر سے مالا مال ہے, سائٹ سینگ بہت اچھی ہے. سو وہاں کا ہی ایک ویلی پہاڑی سلسلہ حضرت پیر غائب بہت ہی خوبصورت ہے. میں نے بہت سنا ہے, میں یہاں نہیں گیا, میں مجھے لگا آپ نے دیکھا ہوگا. نہیں یہ میں نے نہیں دیکھا, لیکن یہ ہے کہ سنا بہت ہے اس کے بارے میں, حضرت پیر غائب کے حوالے سے, مطلب بہت اس کی تعریف ہے. تو ابھی پہلے رپورٹ دیکھتے ہیں. یس آئیے چل کر رپورٹ دیکھتے ہیں. سبی سے 80 کلومیٹر دور سرسبز و شاداب اور دلفریب پہاڑی علاقہ حضرت پیر غیب کا قدرتی حسن اپنی مثال آپ ہے. جنت نظیر وادی کے دلکش مناظر دیکھنے والوں پر سحر طاری کر دیتے ہیں. وادی کے دلکش نظاروں کے ساتھ ٹھنڈے پانی کے جھرنوں نے حضرت پیر غیب کی خوبصورتی کو مزید 4 چاند لگا دیے. سیاح یہاں پہنچ کر قدرتی مناظر کو کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کیے بغیر نہیں رہ پاتے. پیر غیب آئے ہیں, پانی میں, ٹھنڈے پانی میں ڈبکیاں لگا رہے ہیں, فل انجوائے کر رہے ہیں. ابھی ہم پانی ٹھنڈا پانی ہے اس میں بہت انجوائے کر رہے ہیں, اور پہاڑی نظام میں ادھر ہمارا گھر جانے کے لیے دل نہیں کر رہا ہے. حضرت پیر غیب کے قدرتی حسن سے مالا مال پہاڑی سلسلے کو دیکھنے کے لیے ملک بھر سے سیاح یہاں کھچے چلے آتے ہیں اور مختلف کھانے پکا کر خوب لطف اندوز ہوتے ہیں. ہم ادھر آئے ہیں پیر غیب میں, لکڑیاں ڈھونڈے ہیں, ہاں دوستوں کو بھی بہت بھوک لگے ہیں, تو یہاں پہ یہ وائٹ کڑھائی بھی بنا رہے ہیں دوستوں کے لیے. پرسکون ماحول ہے یہاں پہ بہت مزہ ہے. سیاح یہاں کے دلکش نظاروں کو دیکھ کر جھوم اٹھتے ہیں. پہاڑوں کے بیچ خوبصورت جنت نظیر وادی حضرت پیر غیب کے دلکش نظارے دیکھنے والوں پر سحر طاری کر دیتے ہیں. کیمرہ ٹیم عمران مرزا بیگ کے ساتھ رپورٹر کامران احمد, پبلک نیوز, سبی بلوچستان. زبردست خوبصورت ہے. اچھا مجھے دیکھ کے ایسے لگ رہا تھا سونس کیسر جیسی تھوڑی سی ویلی ہے. میری لسٹ پہ بہت سی جگہ ایک اور جگہ ایڈ ہو گئی ہے. راستہ جو ہے یہ ایسی جگہوں پہ انفارچونیٹلی ابھی بہت اچھے ہمارے راستے نہیں بنے ہوئے, تو حکومت کو چاہیے کم از کم ایسے ٹورسٹ کے جانے کے لیے راستوں کو بہتر کریں. جیسے ہم نے ذکر کر رہے تھے میں کہ بلوچستان میں ہی ایسے مقامات ہیں جس کی کوئی حد ہی نہیں, مطلب جتنا بھی ہم کہا جائے کم ہے. سمیانی کے ساتھ ڈام ہے, وہاں پہ آپ آئی لینڈس کی طرف چلے جاتے ہیں, ان آئی لینڈس کو آپ دیکھتے ہیں, تو مطلب بالکل. لیکن میرے خیال میں اس طرح کی کسی بھی آپ جگہ پر چلے جائیں, انجوائمنٹ کے لیے اگر آپ جا رہے ہیں, ایون سائٹ سینگ وغیرہ کے لیے بھی, دونوں چیزیں ایک ساتھ ہی ہوتی ہیں. سو آپ کی کمپنی بہت میٹر کرتی ہے, ایڈونچرس کمپنی ہونا یا پھر آپ اکیلے جائیں, یہ دونوں چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں, جگہ کوئی بھی ہو. پلس ان جگہوں کے بارے میں تھوڑا سا لوگوں کو بتانے کی بھی ضرورت ہے. کچھ جگہیں ایسی ہیں عام لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ یہاں پر بھی جایا جا سکتا ہے. بٹ اینی ویز اسی کے ساتھ آج کا شو وائنڈ اپ کرتے ہیں, میرے خیال میں اجازت لیتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی بھی ہمارا آج کا شو اپنے اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.